बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। ये बड़ी अहम खबर है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने अफवाज पाकिस्तान ने बड़ी ज़बरदस्त खुशखबरी दी है। एक अफसोसनाक खबर हमारे सामने आई। पीर की सुबह शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में चार बेगुनाह ख़वातीन को नाहक कत्ल कर दिया गया। उस वाक़े के बाद पूरी कौम में गम गुस्सा था। उस वाक़े के फौरी बाद DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी इस हवाले से सवाल हुआ और अब हमारे सामने ये खबर आ रही है कि उस वाक़े में मुलव्वस और पाकिस्तानियों के एक आम पाकिस्तानी के कत्ल में मुलव्वस, सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों में मुलव्वस, पाकिस्तान का दुश्मन, अमन का दुश्मन कमांडर हसन उर्फ सजना, इन 4 ख़वातीन का कातिल ठिकाने लगा दिया गया है। एक ज़बरदस्त कार्रवाई की गई और जिस अंदाज में से मारा गया, मौके पर जो सूरत हाल थी वो भी दिलचस्प है, ये भी आपको बताते हैं। लेकिन जहां ये सूरत हाल हमारे लिए हौसला अफजा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी कार्रवाई करते हुए अमन के इस दुश्मन को ठिकाने लगाया है, वहीं एक तशवीशनाक सूरत हाल भी इस पूरे मामले में सामने आई। इस मामले में ये 4 ख़वातीन जिस NGO के साथ इनडायरेक्टली काम कर रही थीं, उस NGO ने डिसऑन कर दिया। उस NGO ने इन ख़वातीन के हवाले से कहा कि इनका हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। हालांकि पुलिस बता रही थी ताल्लुक़ है, मकामी लोग बता रहे थे ताल्लुक़ है। वो मुआहिदा सामने आ गया जो इस बात का सबूत देता था कि इन ख़वातीन का उस NGO से, उस गैर सरकारी समाजी तंजीम से ताल्लुक़ है। लेकिन ख़वातीन की जो इस तंजीम को जिम्मेदारी लेनी चाहिए थी, इस तंजीम की जानिब से इनकार कर दिया गया। ये क्या मामला है, ये भी मैं आपके हवाले करता हूं। देखिए, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि पीर की सुबह 9:30 बजे का ये वाक़या है। ये ख़वातीन जो हैं, ये बन्नू से मीर अली पहुंचाई गई। एक ड्राइवर इनको लाने ले जाने की जिम्मेदारी पर था। 5 ख़वातीन थीं जो यहां पहुंची मीर अली में, और इनकी जिम्मेदारी ये थी कि ये विमेन एम्पावरमेंट के एक मंसूबे में काम कर रही थी और जो मकामी पसमानदा ख़वातीन हैं उनको हुनर सिखाकर एम्पावर किया जा रहा था, उन्हें इस काबिल बनाया जा रहा था कि वो अपने घर का चूल्हा जलाने में, अपने घर का मुआश चलाने में अपनी फैमिली का हाथ बटा सकें, खुद कोई किरदार अदा कर सकें, खुद उनको मजबूत किया जा रहा था। ये मंसूबा जो था, इस मंसूबे का ये ख़वातीन हिस्सा थी, एक बड़ा काम कर रही थी। मुश्किल हालात में अपने घर का चूल्हा भी जला रही थी, अपने घर के मर्दों का सहारा भी बन रही थी, और जिन हालात में ये काम कर रही थी, बहुत गरीब दिहाड़ीदार ख़वातीन थी। इन्हें महीने में 16 दिन काम करना होता था और हर दिन के 1000 रुपये मिलते थे। महीने के 16,000 रुपये ये ख़वातीन कमाती थी। बन्नू से इन ख़वातीन को मीर अली, जहाँ पर ये तरबियत देने के लिए मुख्तलिफ़ चीज़ों की, सिलाई कढ़ाई की, मुख्तलिफ़ हुनर सिखाने की, ब्यूटिशियन का कोर्स और मुख्तलिफ़ चीज़ें, ये वहाँ ले जाई गई। और जिस सेंटर में इन्हें जाना था, उस सेंटर के बाहर गाड़ी रुकी तो वहाँ पर दहशतगर्द घात लगाए बैठे थे। हमने देखा है कि इन इलाकों की जहाँ पर दहशतगर्दों की आमाजगाहें थी, इनके ठिकाने थे, इन इलाकों की सफाई की गई है फोर्सेस की जानिब से। ऑपरेशन ज़रब-ए-हज़्ब के ज़रिए, ऑपरेशन रद्दुल फ़साद के ज़रिए, ऑपरेशन खैबर 1 के ज़रिए, मुख्तलिफ ऑपरेशन के ज़रिए इन इलाकों की सफाई की गई है। इन इलाकों को दहशतगर्दों से पाक किया गया है, मगर अभी भी ये काम बाकी है। तो यहाँ दहशतगर्द मौजूद थे। दहशतगर्द अपने अज़ाइम के ज़रिए इन इलाकों को पसमानदा रखना चाहते हैं, इन इलाके के लोगों को महकूम रखना चाहते हैं, पीछे रखना चाहते हैं। इन इलाकों की ख़ास तौर पर ख़वातीन जो हैं वो एम्पावर ना हो सकें, ताकि मुआशी तौर पर किसी भी हवाले से ये लोग बेहतर ना हो सकें और फिर ये यहाँ पर महफूज रहें, ये दहशतगर्द यहाँ पर महफूज रहें। ये इलाके जदीद ज़िंदगी से जितना दूर रहें, इन दहशतगर्दों के लिए, अमन के इन दुश्मनों के लिए उतना ही बेहतर है। तो इन्होंने घात लगाकर इन पर हमला किया। 5 ख़वातीन थी ये। इन ख़वातीन के नाम मैं आपको बताऊं जो पता चल रहे हैं मकामी इंतज़ामिया से। इनमें नाहिद बीबी, आयशा बीबी, मरियम बीबी, जवीरिया बीबी और इरशाद बीबी शामिल थी। ये उस दस्तकारी मरकज़ के बाहर गाड़ी रुकी, मरियम बीबी अंदर चली गई, दहशतगर्दों की जानिब से फायरिंग की गई, ड्राइवर ज़ख्मी हुआ और 4 ख़वातीन नाहिद, आयशा, मरियम, जवीरिया ये मौके पर जान से गई। ये जो जवीरिया हैं, इनके बारे में बताया जाता है ये गैर शादीशुदा हैं। बाकी 3 ख़वातीन जो हैं ये शादीशुदा हैं, तीनों की एक बेटी है और तीनों के घरों के हालात ऐसे हैं कि वहाँ मर्दों का कोई बाकायदा रोज़गार नहीं है। ये ख़वातीन बहुत बड़ा काम कर रही थीं अपने घरों के लिए भी। इस मामले में जो मैं आपको बता रहा हूँ कि समाजी तंजीम की जानिब से इनकार कर दिया गया। एक तंजीम है सबाउन, बड़ा नाम है, ये तंजीम इस इलाके में काम करती है।
سباؤن نے براوو کالج، ایک لوکل کالج ہے، اس کے ذریعے ان خواتین کو ہائر کیا اور ایک معاہدہ سامنے آ گیا ہے. یہ معاہدہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن شمالی وزیرستان نے پیش کر دیا ہے. یہ معاہدہ سچائی بتاتا ہے. یہ معاہدہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں اس وقت. اس معاہدے کے تحت سباؤن اور براوو کے درمیان معاملات طے ہوئے اور ان خواتین کو ہائر کیا گیا. مختلف چیزوں کی تربیت دینی تھی. یہ خواتین جو ہیں یہ ہائر کی گئیں. سباؤن نے انکار کیا ہے. انکار کی مختلف وجوہات بتائی جا رہی ہیں مقامی لوگوں کی جانب سے. یہ کہا جا رہا ہے کہ سباؤن اپنے بھی کسی خوف کی وجہ سے کہ ان کو نہ نشانہ بنایا جائے. اس علاقے میں بہت ساری چیزیں ہیں، اس علاقے کی روایات کے مسائل ہیں، مختلف وجوہات کی بنا پر وہ انکار کر رہے ہیں، لیکن ان کی جانب سے انکار کیا گیا ہے. یہ جو این جی اوز ہیں یہ تگڑی این جی اوز ہوتی ہیں. انہیں باہر سے فنڈز ملتے ہیں، انہیں مقامی انتظامیہ کی مکمل مدد حمایت حاصل ہوتی ہے اور لوگوں میں بھی یہ این جی او کیونکہ مسلسل کام کرتی ہیں تو ان کی جڑیں مضبوط ہوتی ہیں. انہیں یہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ انہیں آگے جا کر اس علاقے کے لیے مزید کام کرنا ہے. بہرحال یہ معاہدہ جو ہے یہ معاہدہ سچائی سامنے لے آیا ہے. کمانڈر سجنا جس کی جانب سے ان خواتین کو قتل کیا گیا، اس کے بارے میں سیکیورٹی فورسز کو انفارمیشن ملی کہ وہ یہاں موجود ہے اور سیکیورٹی فورسز کی جانب سے یہ آپریشن کیا گیا. کمانڈر سجنا موقع سے برقع پہن کر فرار ہو رہا تھا. یہ امن کا دشمن، بم دھماکے کرنے والا، گولیاں چلانے والا، بارودی سرنگیں بچھانے والا، دہشت گردوں کے کیمپوں کے لیے نئی ریکروٹمنٹ کرنے والا موقع سے بزدلوں کی طرح برقعے میں فرار ہو رہا تھا. اسے مارا گیا ہے. یہ ان 4 خواتین کے قتل میں ملوث تھا اور یہ ٹھکانے لگا ہے. آئی ایس پی آر کی جانب سے ایک پریس ریلیز جاری کی گئی ہے. پریس ریلیز کے مطابق سیکورٹی فورسز کنڈکٹڈ آئی بی او ان میر علی نارتھ وزیرستان آن کنفرمیشن آف پریزنس آف ٹیررسٹ. دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع ملی، خفیہ اطلاع پر آپریشن کیا گیا. ڈیورنگ ایکسچینج آف فائر ٹیررسٹ کمانڈر حسن الیاس سجنا اور ٹی ٹی پی حافظ گل بہادر گروپ کلڈ. یہ حافظ گل بہادر گروپ کا ایک اہم ترین کمانڈر تھا. کالعدم تحریک طالبان پاکستان کا حافظ گل بہادر گروپ یہ اس کا ایک اہم کارندہ تھا. یہ یہاں پر مارا گیا ہے. حسن واز انوالوڈ ان کلنگ آف 4 ویمن ورکر یسٹرڈے ان میر علی. پیر کی صبح یہ جو 4 خواتین قتل ہوئیں اس میں یہ ملوث تھا. The killed terrorist remained involved in terrorist activities against security forces and peaceful civilians, including IED attacks, kidnapping for ransom, target killing, extortion, and also involved in recruiting terrorists. تو یہ مختلف طرح کی دہشت گردی کی وارداتوں میں، بھتہ خوری کی وارداتوں میں، اغوا برائے تاوان کی وارداتوں میں ملوث تھا. یہ بندے بھی ریکروٹ کرتا تھا اس تنظیم کے لیے. یہاں سے بھاری مقدار میں اسلحہ اور بارود وغیرہ بھی ملا ہے اور اس شخص کو ٹھکانے لگا دیا گیا ہے. یہ اسلحہ جو ہے یہ بھی اب قبضے میں لے لیا گیا ہے اور مزید اس سلسلے میں کارروائیاں ہوں گی یہ بھی پتہ چل رہا ہے. سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ فوری طور پر کارروائی کی گئی ہے. یہ کارروائی بھی آپریشن رد الفساد کا حصہ ہے. آپریشن رد الفساد جس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ عوام کا ریاست پر اعتماد بحال ہو، شہری کا ریاست پر اعتماد بحال ہو. جس انداز میں فوری طور پر یہ کارروائی انجام دی گئی ہے یہ آپریشن رد الفساد کے مقاصد کو پورا کرتی ہے. دہشت گردوں کے خلاف ابھی بھی کارروائیاں جاری ہیں اور جاری رہیں گی. یہ ایک بڑی لڑائی ہے. یہ لڑائی ہمیں مل کر لڑنی ہے اپنی افواج کے ساتھ. ان پر نظر رکھنی ہے، ان کو ناکام بنانا ہے، پاکستان کو ہمیں کامیاب بنانا ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو.